Full News Headquarters. अस्सलामुअलैकुम। पॉल न्यूज़ हेडक्वार्टर्स में खुशामदीद। मैं हूं आपके साथ अनम जुल्फ़िकार। मैं हूं अरबाब जहांगीर और मैं हूं बुशरा हक। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन में हम बात करेंगे सिपह सालार का दो टोक पैगाम, अफगान तालिबान का अहम बयान, कौन मकाफाते अमल का शिकार, 9 मई की साजिश के सबूत, कौन करेगा निगरानी, और चीफ सिलेक्टर कौन। दहशतगर्दों से बात नहीं होगी। अगर मुज़ाकरात हुए तो वो सिर्फ पाकिस्तान और अफगान अबूरी हुकूमत के माबैन होंगे। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का दो टोक पैगाम। दौरा पेशावर के दौरान ग्रैंड जिरगे से खिताब में सिपह सालार ने कहा, जो लोग अमन को बर्बाद करना चाहते हैं वो हम में से नहीं हैं। फौज और सिक्योरिटी के तमाम इदारे और अवाम एक हैं। दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान का कुछ नहीं कर सकती। अफगान शहरियों का दहशत गर्दी में मुलव्विस होना दोहा मुआहदे की खिलाफ वर्जी है। पाकिस्तान हर कीमत पर दहशत गर्दों का नेटवर्क तोड़ेगा। दहशत गर्दों के पास रियासत की रेट के सामने सर तस्लीम खम करने के अलावा कोई चारा नहीं। आर्मी चीफ ने अफगान हुकूमत को मुखातिब करते हुए सवाल किया कि एहसान का बदला एहसान के अलावा कुछ और भी हो सकता है। आर्मी चीफ का दो टोक पैगाम। दहशत गर्दों को कर दिया खबरदार। दहशत गर्दी से निमटने के अज़्म का इजहार। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का दौरा पेशावर में तारीखी ग्रैंड जरगा से खुसूसी खिताब। कहा, दहशत गर्दों से बात नहीं की जाएगी। अगर मुज़ाकरात हुए तो वो सिर्फ पाकिस्तान और अबूरी हुकूमत के माबैन होंगे। जो लोग अमन को बर्बाद करना चाहते हैं वो हम में से नहीं है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने खबरदार किया कि अफगान शहरियों का दहशत गर्दी में मुलव्विस होना दोहा मुआहदे की खिलाफ वर्जी है। पाकिस्तान हर कीमत पर दहशत गर्दों से अपने शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ करेगा। पाकिस्तान को अफगान सरजमीन पर कल आदम तंजीमों के लिए पनाहगाहों और आज़ादी पर तहफ़्फ़ुज़ात है। आर्मी चीफ ने अफगान हुकूमत को मुखातिब करते हुए सवाल किया कि क्या एहसान का बदला एहसान के अलावा कुछ और भी हो सकता है। आर्मी चीफ ने वाज़े किया कि फौज और सिक्योरिटी के तमाम इदारे और अवाम एक हैं। दीन को दहशत गर्दी की भेंट चढ़ाने वालों को जवाब देना होगा। सिपह सालार का कहना था कि पाकिस्तानी फौज शोहदा की फौज है, जिसका नारा है ईमान, तकवा और जिहाद फी सबीलिल्लाह। हम आप में से हैं और आप हम में से हैं। हम अल्लाह के रास्ते में जिहाद कर रहे हैं और कामयाबी हमारी ही होगी। फौज और सिक्योरिटी के तमाम इदारे और पाकिस्तान की आवाम एक है। अफगानिस्तान के वज़ीर दिफा ने अफगान तालिबान हुकूमत के सुप्रीम लीडर मुल्ला हैबतुल्ला अख्वंदज़ादा की जानिब से ऐलान आम कर दिया कि अफगानिस्तान में रहने वाले तमाम अफगान शहरियों के बैरून मुल्क किसी किस्म की लड़ाई या हमले को जहां तस्वुर नहीं किया जाएगा। मुल्ला मोहम्मद याकूब मुजाहिद के जारी इंतबा में कहा गया है कि किसी ने बैरून मुल्क हमला किया तो वो जिहाद ना होगा। अफगानिस्तान से बाहर लड़ाई मजहबी तौर पर मंजूर शुदा जिहाद नहीं बल्कि जंग है, जिसे सुप्रीम लीडर हैबतुल्ला अख्वंदज़ादा ने रोक दिया है। अगर कोई जिहाद के मकसद के लिए अफगानिस्तान से बाहर जाता है तो उसे जिहाद नहीं कहा जाएगा। केपी पुलिस एक शानदार फोर्स है, उसकी बेपनाह कुर्बानियां हैं। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का पुलिस को जबरदस्त खराज तहसीन। पेशावर में ग्रैंड जिरगे से खिताब में कहा कि पाक फौज, एफसी, लेवीज, खासादार और पुलिस के जवानों की कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी। कबायली आवाम की तरक्की का रोड मैप बताते हुए कहा कि कबायली आवाम की मुआशी तरक्की से मुतालिक तरक्याती मंसूबों में उनकी शिरकत यकीनी बनाएंगे। नए जमशुदा अजला में 81 अरब रुपए के तरक्याती और फलाह बहबूद के मंसूबे शुरू किए जाएंगे। आर्मी चीफ का पैगाम। खैबर पख्तूनख्वा पुलिस को खराज तहसीन। कबायली अवाम की खिदमत को सलाम। पेशावर में ग्रैंड जरगा से आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का खिताब। कहा, केपी के पुलिस एक शानदार फोर्स है, इसकी बेपनाह कुर्बानियां हैं। पाक फौज, एफसी, लेवीज, खासादार और पुलिस के जवानों की कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी। टीटीपी खवारिज के लिए लाइफ लाइन बनने वाली मनीशियात का खात्मा किया जाएगा। आर्मी चीफ ने दहशत गर्दी के खात्मे में सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़े होने पर कबायलियों की खिदमत को सराहा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कबायली अवाम को मुखातिब करते हुए कहा, आप हम में से हैं और हम आप से हैं। जमशुदा कबायली इलाकों की तरक्की का रूट मैप देते हुए अज़्म किया कि मसाइल के हल के लिए एक सेक्रेटेरिएट कायम किया जाएगा। कबायली अवाम की मुआशी तरक्की से मुताल्लिक तरक्याती मंसूबों में उनकी शराकत यकीनी बनाई जाएगी। 81 अरब रुपए के तरक्याती और फलाह बहबूद के मंसूबे शुरू किए जाएंगे।
زیر تعمیر منصوبوں کے جلد مکمل ہونے میں تمام تر مدد فراہم کی جائے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ تمام قبائلی علاقوں کو ترقی دینے اور نوجوانوں پر توجہ دینے کا وقت ہے۔ خیبر پختونخوا کو اللہ تعالیٰ نے معدنیات کے بڑے ذخائر سے نوازا ہے۔ خیبر پختونخوا کی سیاحت یقیناً علاقے کی تقدیر بدل دے گی۔ اس موقع پر قبائلی عمائدین نے عزم کا اظہار کیا کہ عوام فوج کے ساتھ تھے اور ساتھ رہیں گے۔ قبائلی کسی صورت کل عدم ٹی ٹی پی کا نظریہ قبول نہیں کریں گے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے سی پیک کو آگے بڑھانے میں اہم کردار ادا کیا۔ وزیر اعظم کا آرمی چیف کی کاوشوں کو خراج تحسین معروف چینی بینکس اور کمپنیز کو ایوارڈ دینے کی تقریب میں خطاب میں کہا سی پیک کے دوسرے مرحلے میں داخل ہو رہے ہیں۔ اس فیز میں اکنامک زونز اور آئی ٹی کے منصوبے ہیں۔ چینی کمپنیز نے سی پیک میں $30 ارب سے زائد کی سرمایہ کاری کی، جس سے ملک میں روزگار کے مواقع پیدا ہوئے۔ Chinese companies, the government of China under the leadership of President Xi Jinping has really contributed in a way unknown in the annals of history in the recent past, and has really transformed our economic landscape in Pakistan. Now we are entering into the second phase of CPEC. We have not looked back, and about $30 billion worth investments were made in Pakistan by Chinese companies. ملک کی معیشت کی بہتری کے لیے بنائی گئی اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کی ایپیکس کمیٹی کا وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت اجلاس۔ ایپیکس کمیٹی نے زراعت، معدنیات، توانائی، انفارمیشن ٹیکنالوجی اور دیگر شعبوں میں سرمایہ کاری کے مختلف منصوبوں کی حتمی منظوری دی۔ کمیٹی نے خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے ذریعے سعودی عرب سے اعلیٰ سطحی وفد کے متوقع دورے کے کامیاب انعقاد کے لیے مکمل حمایت کا اظہار کیا۔ کمیٹی نے عبوری حکومت سے خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی پیش رفت کی رفتار برقرار رکھنے کی امید کا اظہار کیا۔ اجلاس میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر، مسلح افواج کے دیگر افسران نے بھی شرکت کی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کا جیل میں ہونا مکافاتی عمل ہے۔ اس سے پہلے بھی وزرائے اعظم اور سیاستدان جیل جا چکے ہیں۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو کا قومی اسمبلی کے ایوان سے خطاب، کہا آصف زرداری اور نواز شریف ایسے فیصلے کریں جس سے مجھے اور مریم کو سیاست میں آسانی ہو۔ لوگ روایتی سیاست سے تنگ آ چکے ہیں، معاملات ہمیں مفاہمت کی طرف لے کر جانا چاہیے۔ اریسٹ ہو چکا ہے، اپنا تو مکافات عمل ہے، جہاں میں نے صدر زرداری کو اور میاں نواز شریف کو اپیل کیا کہ میاں صاحب کو اور زرداری صاحب کو ایسے فیصلے لینا چاہیے جس سے میرے لیے اور مریم شریف صاحبہ کے لیے آگے جا کے سیاست آسان ہو، مشکل نہ ہو۔ بچپن سے دیکھتا آ رہا ہوں کہ پاکستان میں سیاستدان تو جیل جاتا ہے یا حکومت میں ہوتا ہے، یا دونوں وزرائے اعظم کو ایگزائل کروائے گئے تو تب بھی ایسا کوئی ریڈ لائن کراس نہیں ہوا۔ 30 سال سے کم عمر کے نوجوان ہیں، ان کا امید برقرار رہی۔ We should not rob them of their hope because they will lead this country one day. توشہ خانہ کیس میں سزا کے خلاف چیئرمین تحریک انصاف کی درخواست سپریم کورٹ میں دائر کر دی گئی۔ درخواست میں 3 سال کی سزا کالعدم قرار دینے کی استدعا کی گئی ہے۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ توشہ خانہ کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی کو فیئر ٹرائل دیا گیا۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی اٹک جیل سے اڈیالہ جیل منتقلی کی درخواست سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی۔ چیف جسٹس عامر فاروق کل درخواست پر اعتراضات کے ساتھ سماعت کریں گے۔ خود کو ہمارا مد مقابل کہنے والوں نے 24 گھنٹے میں عرضیاں دینا شروع کر دی۔ لیگی رہنما عطا تارڑ کا چیئرمین تحریک انصاف کو سیاسی باؤنسر، کہا سیاسی لوگ جیل جاتے ہیں، 24 گھنٹے نہیں گزرے کہ درخواست آ گئی۔ آپ تو ٹکر کے لوگ تھے، جیل کے باہر ایک کارکن موجود نہیں۔ گرفتاری کے بعد ملک بھر میں ایک بندہ بھی نہیں نکلا۔ شر پسندی کی، شدت پسندی کی اور سیاسی جماعت کی آڑ میں دہشت گردی کی بنیاد رکھنے والا مجرم آج وہ اٹک جیل میں پابند سلاسل ہے۔ 3 سال قید کی سزا اسے ہو چکی ہے۔ 1 2 3 4 5 6 7 لوگ نکلے تھے پورے پاکستان میں۔ وہ بھی آپ نے دیکھا فیصل آباد میں وہ پولیس آئی تو انہوں نے کہا کہ یار کیا فائدہ، یہ پروٹیسٹ کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، اندر چلو آرام سے بیٹھو۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں بیٹر فیسلٹیز کے لیے، سہولتوں کے لیے درخواست ڈال دی ہے۔ وفاقی حکومت کو پارٹی بنا کر اس میں کہا گیا ہے کہ ہمیں شہانہ یہاں پہ ارینجمنٹس کر کے دیے جائیں۔ بھائی آپ تو ٹکر کے لوگ تھے، آپ تو انقلابی تھے، آپ تو بالکل اور ذہنیت کے تحت آئے تھے، تو یہ کیا ہو گیا؟ آپ اسلام آباد ہائی کورٹ سے کیوں کہہ رہے ہیں کہ فیسلٹیز دی جائیں؟ کیسی فیسلٹیز چاہتے ہیں؟
اور آپ کو بتائیں کہ PTI رہنما سمسام بخاری کا 9 مئی واقعات پر ہولناک انکشاف۔ عطا تارڑ نے سمسام بخاری کی نجی محفل میں گفتگو کی آڈیو جاری کر دی، جس میں وہ بتا رہے ہیں کہ PTI کور کمیٹی اجلاس میں فیصلہ کیا گیا ہے کہ فوج کے خلاف احتجاج کیا جائے گا۔ شفقت محمود کو کہا گیا کہ کور کمانڈر ہاؤس جانا ہے تو انہوں نے سمجھایا کہ ایسا نہ کریں، اپنی پارٹی تباہ کر لیں گے۔ میٹنگ رکھی کور کمیٹی فیصلہ کر دیا، افریدی سی، سوری سی، یہ وہ مراد سے سب تو کیتا کہ انہوں نے یہ اتنے ڈیزائن کر لیا کہ اسی جو احتجاج کرنا فوجیاں تے کریں۔ ایک تے اللہ پاک وہ بچت رکھی کہ جڑا میں اتنے نہیں سہ، دوجی کی بچت رکھی کہ مینوں یاسمین نال بہت اچھا تعلق ہے۔ اچھا میری سچی گل ہے طبیعت ٹھیک رہے تے دوجا میرا اندازہ سی کہ یہ نہ کوئی فساد کر۔ دس واز آفٹر صبح ہو چکا، صبح یہ پھڑیا جا چکا سی اور تو بعد تو میں کیا پا میں تے اکاڑے ہوں میں نہیں ٹھیک ہے۔ شفقت بڑا سمجھدار آدمی، شفقت یہ نہ اتنے کیا جی کہ ہوں اسی کور کمانڈر ہاؤس جانا ہے۔ شفقت نے کہا نہ جاؤ آپ پارٹی تباہ کر لیں گے، نہ جاؤ نے کہ صاحب جاؤ کریں۔ شفقت نے گڈیاں کک ماری تے اپنے گھر واپس آ گیا۔ چیئرمین PTI کو پارٹی کی سربراہی سے ہٹانے کا تاحال کوئی فیصلہ نہیں کیا۔ الیکشن کمیشن نے چیئرمین PTI کو پارٹی کی سربراہی سے ہٹانے کی خبروں پر وضاحتی بیان میں کہا کہ اس بارے میں ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا، مشاورت کے بعد باقاعدہ فیصلہ کیا جائے گا۔ نگراں وزیر اعظم کے لیے مشاورت اور ملاقاتیں۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف نے نگراں وزیر اعظم کا نام فائنل کر لیا۔ سابق صدر آصف علی زرداری، مولانا فضل الرحمان اور شہباز شریف سے مکمل۔ وزیر اعظم شہباز شریف حتمی فیصلے کے لیے اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض سے ملاقات کریں گے۔ حتمی فیصلہ منگل یا بدھ تک ہو جائے گا۔ MKM پاکستان کے وفد کی وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات۔ MKM پاکستان نے گورنر سندھ کامران ٹیسوری کا نام نگراں وزیر اعظم کے لیے تجویز کر دیا۔ ذرائع وفد نے وزیر اعظم سے کامران ٹیسوری کا نام تجویز کیا۔ وزیر اعظم نے حیدرآباد یونیورسٹی کے لیے فنڈز کی منظوری دے دی۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم کی الیکٹرک کے مسائل فوری حل کرنے کی یقین دہانی۔ پاکستان کا اگلا وزیر اعظم کون ہوگا؟ مراد علی شاہ نے بتا دیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے ٹھٹہ لیاقت یونیورسٹی آف میڈیکل اینڈ ہیلتھ سائنسز کے دورے کے موقع پر میڈیا سے گفتگو میں کہا، اس سال بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بنائیں گے، ہم سندھ بلوچستان میں حکومت بنائیں گے، KP بھی ہمارا صوبہ ہے۔ ٹھٹہ میں میڈیکل یونیورسٹی کا قیام۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے ٹھٹہ لیاقت یونیورسٹی آف میڈیکل اینڈ ہیلتھ سائنسز کا دورہ کیا۔ میڈیا سے گفتگو میں اگلے وزیر اعظم کا نام بتا دیا، کہا اس سال بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بنائیں گے، ہم سندھ بلوچستان میں حکومت بنائیں گے، KP کے بھی ہمارا صوبہ ہے، پنجاب میں بھی لاتعداد سیٹیں حاصل کریں گے۔ ہماری 61 نیشنل اسمبلی کی سیٹس پہلے تھی، اب بھی 61 ہوں گی، اسی طریقے سے باقی صوبوں کی بھی سیم ہے۔ قانونی آئینی ایک ہے ضرورت کہ ڈیلیمیٹیشن یعنی ہلکا بندیاں دوبارہ ہوں۔ مراد علی شاہ کا میڈیکل یونیورسٹی کے قیام پر کہنا تھا کہ یونیورسٹی بننے سے ٹھٹہ سجاول سمیت تمام ساحلی پٹی کے نوجوان بچے اور بچیاں میڈیکل پڑھیں گے۔ کالج ادھر بنایا گیا ہے حکومت سندھ کی طرف سے، کالج کے لیے ایک بہترین بلڈنگ ہے، بوائز ہاسٹلز، گرلز ہاسٹلز اور آس پاس کے پورے سندھ کے آ کے پڑھیں اور مستفید ہوں۔ لیاقت یونیورسٹی آف میڈیکل ہیلتھ اینڈ سائنسز میں لمس میں 5 سالہ ڈگری پروگرام میں MBBS، ڈاکٹر آف فزیوتھراپی اور ڈاکٹر آف فارمیسی شامل ہیں، جبکہ 4 سالہ بیچلرز پروگرام بھی پڑھایا جائے گا۔ 1 سالہ ڈپلومہ پروگرامز بھی لمس کا حصہ ہوں گے۔ فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کے خلاف درخواستوں پر تحریری حکم نامہ جاری۔ سپریم کورٹ نے کیس میں فل کورٹ بنانے کی درخواست مسترد کر دی۔ تحریری حکم نامے میں کہا گیا کہ بینچ کی تشکیل کا اختیار صرف چیف جسٹس کا ہے۔ چیف جسٹس بطور ماسٹر آف روسٹر بینچ کی تشکیل پر فیصلہ کر چکے، موجودہ حالات کیس میں فل کورٹ تشکیل دینا ممکن نہیں۔ ابھی آپ کو اہم خبر دیں گے۔ ضلع کیچ کے علاقے نلی میں گاڑی کو ریموٹ کنٹرول بم سے اڑا دیا گیا، 7 افراد جاں بحق ہو گئے۔ لیویز کے حکام مطابق اسحاق نامی شخص کی گاڑی کو ریموٹ کنٹرول بم دھماکے سے اڑا دیا گیا۔ بم دھماکے کے دوران یونین کونسل بالکتر کے چیئرمین اسحاق یعقوب بھی جاں بحق ہو گئے۔ لیاری چوکی واڑہ میں فائرنگ سے زخمی ہونے والا رینجرز اہلکار شہید ہو گیا۔ اہلکار کی شناخت دلشاد کے نام سے ہوئی۔ پولیس کے مطابق شہید اہلکار کو سر پر گولی لگی۔
पुलिस और रेंजर्स की भारी नफरी जाए वकुआ पर पहुंच गई। एसएसपी लियारी आरिफ अजीज का कहना है कि नामालूम मोटरसाइकिल सवार मुलजिमान ने रेंजर्स चौकी पर फायरिंग की। हमलावरों ने चौकी पर फायरिंग की, जिसके नतीजे में अहलकार को सर पर गोली लगी। कमसिन घरेलू मुलाजमा को वहशियाना तशद्दुद का निशाना बनाने वाली मुलजिमा को अदालती हुक्म पर गिरफ्तार कर लिया गया है। सौम्या आसिम की जमानत की दरख्वास्त खारिज कर दी गई है। तफसीली फैसला भी जारी कर दिया गया है। मुलजिमा पर अब मुलाजमा रिजवाना पर तशद्दुद का इल्ज़ाम है। मुकदमे में नाकाबिले ज़मानत दफात लगी हैं, इसलिए ज़मानत खारिज की जाती है। दौरान समाअत मुतासरा बच्ची की वालिदा भी वकील के हमरा अदालत में पेश हुई। रिजवाना को ICU से कमरे में मुंतकिल कर दिया गया है। लाहौर के इलाके डिफेंस के इलाके राया में गाड़ी खड़ी करने से मना करने पर मुसल्लह अफराद का सिक्योरिटी गार्ड पर तशद्दुद और फायरिंग वाक़े की CCTV फुटेज मंजर आम पर आ गई। फुटेज में मुशाहिदा किया जा सकता है सिक्योरिटी गार्ड वीगो डाले को पार्किंग एरिया में जाने से रोकता है। ड्राइवर ज़बरदस्ती पार्किंग में गाड़ी खड़ी करता है। मुसल्लह मुलजिमान गाड़ी से उतर कर पहले सिक्योरिटी गार्ड पर तशद्दुद और फिर फायरिंग करते हैं और मौके से फरार हो जाते हैं। पुलिस के मुताबिक नामालूम अफराद के खिलाफ इक़दाम कत्ल की दफात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मुलजिमान अहमद और उसके साथियों की तलाश जारी है। हज़ारा एक्सप्रेस हादसे में रेलवे इंतजामिया की संगीन कोताहियां सामने आ गईं। टूटी फूटी पटरी, ट्रैक जोड़ने वाली फिश प्लेट का ना होना और ट्रैक की खस्ता हाली ट्रेन की वजह बनी। ट्रेन हादसे की इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट में इंकशाफ। रिपोर्ट में शोबा सिविल और शोबा मैकेनिकल को हादसे का जिम्मेदार करार दे दिया गया, ताहम दोनों शोबे मलबा एक दूसरे पर डाल रहे हैं। हादसे की हतमी रिपोर्ट वफाकी इंस्पेक्टर रेलवे मुकम्मल तहकीकात के बाद जारी करेंगे। हज़ारा एक्सप्रेस हादसे में जाँ बहक अफराद की तदफीन का सिलसिला जारी है। टंडू आदम, शहदादपुर, हैदराबाद और झोल के 13 अफराद की नमाज जनाजा और तदफीन कर दी गई। PMC अस्पताल में 22 जख्मी मौजूद हैं, जबकि 3 लाशों की ताहाल शनाख्त ना हो सकी। परेशान हाल लवाहिकीन अपने प्यारों की तलाश में अस्पतालों में भटक रहे हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने पैमरा तरमीमी बिल वापस ले लिया। कहती हैं नई तजावीज़ भी आ रही हैं, मुख्तसर वक्त में बिल पर फैसला करने से बेहतर है आइंदा हुकूमत इसे देखे। चेयरमैन कम इख्तियारात लेकर अथॉरिटी को दिए गए, इसके बाद ये इख्तियारात काउंसिल ऑफ कंप्लेंट के पास होंगे। अगर काला कानून बनाना होता तो उसके लिए 12 माह की मेहनत की ज़रूरत नहीं थी। सहाफ़ियों की राय को बिल पर एतराज़ या तबुजाज करना नहीं समझती। ओमान के सुल्तान आर्म फोर्स के चीफ ऑफ स्टाफ की सरबराह पाक फ़ज़ाइया से मुलाकात। तर्जुमान पाक फ़ज़ाइया के मुताबिक मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर, बैनुल-अक़वामी सूरत हाल और इलाकाई पेशरफ़्त पर तबादला ख्याल हुआ। सरबराह पाक फ़ज़ाइया की मोअज़्ज़ज़ मेहमान को जदीद प्रोक्योरमेंट्स और के हुसूल और तरबियती शोबे में इस्लाहत के ज़रिए पाक फ़ज़ाइया को जदीद खतूत पर इस्तवार करने से मुताल्लिक़ आगाही पेश की। वज़ीर-ए-आज़म के मुआवने खुसूसी बराए कश्मीर अमूर कमरुज़्ज़मान कायरा ने कहा है कि हिंदुस्तान जितनी मर्जी कोशिश कर ले, कश्मीरियों से किया गया वादा पूरा किए बगैर उसके पास कोई चारा नहीं। हम हिंदुस्तान के साथ पुरअमन ताल्लुकात चाहते हैं, लेकिन कश्मीरियों को अपना हक की खुद इरादियत दिए बगैर मामला आगे नहीं बढ़ सकता। हर हुकूमत कश्मीर के ऊपर यकसा मौक़िफ़ रखती है, इसलिए कि ये पाकिस्तान की किसी सरकार का नहीं बल्कि पाकिस्तान के अवाम का मौक़िफ़ है। कोई कुछ कहे, ना पाकिस्तान कश्मीर से अलग है, ना कश्मीर पाकिस्तान से अलग है। जो अक़वाम आलम में हिंदुस्तान का ख़ुद मुकदमा लेके गए और फिर अक़वाम आलम ने उनसे वादे किए, हम आज भी उन्हीं वादों के इरादे चाहते हैं। और बिलावल साहब जब एक कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए हिंदुस्तान में गए, वहाँ खड़े हो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का एक बार फिर इंज़मामुल हक पर एतमाद का इजहार। PCB ने साबिक टेस्ट कप्तान इंज़मामुल हक को दोबारा चीफ सिलेक्टर मुकर्रर कर दिया। टेक्निकल कमेटी में भी जिम्मेदारियां निभाएंगे। इंज़मामुल हक और चीफ सिलेक्टर काम कर चुके हैं। नई सिलेक्शन कमेटी अफगानिस्तान से सीरीज़, एशिया कप और वर्ल्ड कप के लिए स्क्वाड्स का इंतखाब करेगी। फौज में भर्ती होने वाले BTS मेंबर शोगा के हमरा परफॉर्मेंस जंग कोक दोस्त को देखते हुए इस कदर खुश हुए कि गाने की धुन ही भूल बैठे। जिंग कोक ने लाइव सेशन के दौरान अपने मद्दाहों और साथी गुलकार शोगा से माजरत तलब करते हुए कहा कि मुझे दोबारा परफॉर्म करने का मौका मिलेगा तो मैं फिर से ऐसी गलती कभी नहीं करूँगा।
इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। ब्रेक के बाद आपसे मिलेंगे हेडलाइंस के साथ। किसी भी खबर के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट boldnews.com और देखते रहिए सिर्फ बोल्ड न्यूज़। तारीख का अमीर, आजादी की अलामत, हुस्न का आईनादार, फिक्रो नजरिए की अक्कास, सरफराजी का गवाह, यानी हम सबका निगहबान पाकिस्तान। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।